साफी साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी की स्टेटमेंट आपने सुनी होगी। उन्होंने कल उकाड़ा में गुफ्तगू की। उन्होंने कहा लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही है। नून लीग का बाकायदा नाम लेके कहा, साथ ये भी कहा कि जरदारी साहब ने मेरे हाथ बांध रखे हैं। मुझे बताइए किस किस्म की पीपल्स पार्टी खास करके बिलावल भुट्टो जरदारी लेवल प्लेइंग फील्ड मांग रहे हैं? एक तो मेरे ख्याल में अब नून लीग की तरह पीपल्स पार्टी भी गुड कॉप और बैड कॉप वो कहने लगी है, और जो असल फरियाद उनका है वो यही है कि इन तीन जमातों में मुकाबला था, बल्कि चारों जमातों में। पीटीआई भी जो इस वक्त दबाव डाल रही है, या जो इट्टी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया इमरान खान ने लिया हुआ था, तो वो इसलिए नहीं था कि वो जेन्युइनली ये चाहते हैं, बल्कि वो चाहते हैं कि 2018 की तरह दोबारा इस्टेब्लिशमेंट उनको गोद ले ले और उनके लिए उसी तरह के गैर कानूनी काम करे जो कि 2018 या उससे पहले इस्टेब्लिशमेंट ने उनके लिए किए थे। उनके लिए अदलिया को भी इस्तेमाल करे, जुडिशरी को भी करे, आरटीएस को भी बिठाए, और उनके लिए लोगों को भी उनकी पार्टी में ले आए। फिर जब ये बाकी जमातें हुकूमत में आई तो इस दौरान इन तीन जमातों में मुकाबला रहा, पीपल्स पार्टी और नून लीग और जेयूआई में, कि वो 2023 की पीटीआई बन जाए और रहम करम के मुस्तहिक वो करार पाए। तो जरदारी साहब और बिलावल साहब पर उम्मीद थे और ज़्यादा ताबेदारी भी कर रहे थे कि अगली बार शायद हम जो है पीटीआई बन जाएंगे, लेकिन लगता यही है कि वो मुकाबला उनसे नून लीग ने जीत लिया है और सरदस्त 2018 की पीटीआई की जगह पे मुस्लिम लीग नून बैठी हुई नजर आ रही है। तो इसलिए पीपल्स पार्टी की क़यादत ने अभी से ये वावेला शुरू कर दिया है, क्योंकि वो चहीती जमात बनना चाह रही थी, लेकिन चहीती जमात बनने की रेस मेरे ख्याल में उससे मुस्लिम लीग नून ने जीत ली है, हासिल कर लेगी। और पीपल्स पार्टी सलीम साफी साहब कोशिशों में है कि किसी तरीके से पंजाब को काबू में किया जा सके, जो कि नजर नहीं आ रहा बजाय तौर पे। वैसे में आप समझते हैं कि पीपल्स पार्टी ने बड़ा नुकसान उठा लिया, 16 महीने गवर्नमेंट का बोझ भी उठाया, फिर वोट मिलेंगे नहीं मिलेंगे, महंगाई जिस तरीके से ग्राफ ऊपर गया हुआ है वो भी नुकसान उठाया, और फिर अब उनको लेवल प्लेइंग फील्ड भी नहीं मिल रही है, गिला शिकवा कर रहे हैं। नहीं, देखिए फरवाद, नुकसान तो हुकूमत में जाने वाली सब जमातों ने उठा लिया, क्योंकि देखिए मैं अगर बतौर एक मजदूर और तालिब इल्म के ये कह रहा था कि 2018 में इलेक्शन नहीं हुआ है, सिलेक्शन हुआ है, और वो असम्बली भी जाली है और उसके नतीजे में बनने वाली जितने बेओहदे हैं वो सब भी जाली हैं। ये पीपल्स पार्टी का भी मौक़िफ़ था, ये नून लीग का भी मौक़िफ़ था, ये जेयूआई का भी मौक़िफ़ था, ये अख्तर मेंगल साहब का भी मौक़िफ़ था, ये बाकियों का भी मौक़िफ़ था। अब जब एमक्यूएम का भी मौक़िफ़ था, तो जब इनको मौका मिल गया और असम्बली इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हो रही थी, तो इन लोगों ने जब वापस जाके अपनी हुकूमत बना ली, तो उस लिहाज से इन तमाम जमातों ने अपने उस बयानिए को कुर्बान कर लिया, और एक जो जाली असम्बली थी उसको सनद जवाज नून लीग ने भी फराहम किया, पीपल्स पार्टी ने भी फराहम किया, और मौलाना ने भी फराहम कर दिया। तो एक तो सबसे बड़ा नुकसान उनको वही हो गया। दूसरी बात ये थी कि इमरान खान साहब ने और पीटीआई ने मुल्क को माशी लिहाज से भी और सफारती लिहाज से भी तबाह करके छोड़ा था इनके पास। अब उसके बाद या तो ये है कि ये लोग शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करते, लेकिन बदकिस्मती से जो ये नून लीग, पीपल्स पार्टी और पीडीएम की जो मखलूत हुकूमत थी, इसने मरकज में भी ऐसे ऐसे काम किए कि वो लोग पीटीआई के दौर के करप्शन और नाअहलियों को भूल गए, और जो खैबर पख्तूनख्वा में मसलन जो हुकूमत बनाई गई थी और जिसको जेयूआई लीड कर रही थी, उसने लोगों से माजी के तमाम हुकूमतों के करप्शन उसको देख के लोग भूल गए।
تو مرکز اور سندھ میں پیپلز پارٹی کی جس طرح حکمرانی ہے وہ تو آپ سب کو پتہ ہے، تو اس دوران ان کی وہ حکمرانی بہتر ہونے کی بجائے مزید بگڑ گئی۔ آپ نے دیکھا میئر کے الیکشن میں انہوں نے جس طرح سینہ زوری کی، اور پھر سب سے بڑی بات یہ تھی کہ جو سندھ کے اندر ایک جو پیپلز پارٹی نے اپنا ایک سسٹم بنا رکھا ہے اور اس سسٹم سے سب لوگ واقف ہیں، تو وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس سسٹم کو چھیڑا جائے۔ اب یہ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ صرف اسٹیبلشمنٹ کی خوشامد کر کے اس کی خوشنودی کی خاطر مستقبل میں پیپلز پارٹی کو حکومت دے دی جائے گی، اور اس کے لیے جو خاکہ زرداری صاحب انہوں نے بنایا تھا تو وہ یہ تھا کہ وہ جنوبی پنجاب سے، کیونکہ باقی پنجاب سے تو پیپلز پارٹی کا اپنی حرکتوں سے انہوں نے صفایا کر دیا ہے، اور تو ان کو یہ خیال تھا کہ جنوبی پنجاب سے کچھ مل جائے گی۔ اب جب پولیٹیکلی ان سیاسی جماعتوں نے اقتدار میں آنے کے بعد سیاست مکمل چھوڑ دی، دوسری طرف عمران خان صاحب نے اس دوران بھرپور میکیاویلین پالیٹکس کی، تو یہ لوگ پولیٹیکلی بھی عمران خان صاحب کو ایلیمینیٹ نہیں کر سکے، جس کے لیے پھر وہ بنانا پڑ گیا ان کو، جہانگیر ترین صاحب کی پارٹی بن گئی۔ اب ظاہری بات ہے کہ جنوبی پنجاب کے حوالے سے جو خواب وہ دیکھ رہے تھے تو اس پہ پانی پھیر گیا۔ دوسرا ان کو توقع تھی، مثلا پیپلز پارٹی نے عملاً اپنے آپ کو سندھ کی جماعت بنا رکھا ہے، اور نون لیگ عملاً پنجاب کی جماعت بن گئی ہے۔ خیبر پختونخوا، بلوچستان، گلگت بلتستان وغیرہ سے ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہوتی، تو زرداری صاحب نے دوسرا یہ خواب دیکھا تھا کہ باپ پارٹی کو ان کی جولی میں ڈال دیا جائے گا۔ آپ سلیم صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ زرداری صاحب نے جو فارمولاز بنائے ہیں، ترتیب دی ہیں، وہ فیلئر ان کو مل رہا ہے ان فارمولاز پر؟ ہاں ظاہری بات ہے کہ اس میں انہوں نے اپنی پارٹی کی تنظیمی طاقت پہ انحصار نہیں کیا تھا، انہوں نے اپنی پرفارمنس پہ انحصار نہیں تھا، اس میں ان کی اپنی تنظیمی طاقت پہ انحصار نہیں تھا، بلکہ وہ یہ توقع لگائے بیٹھے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ یہ سب کچھ ان کے لیے کرے گی۔ مثلا باپ پارٹی کی میں مثال دے رہا ہوں کہ باپ پارٹی کے لوگوں نے ان کے ساتھ رابطے کیے، اور ادھر سے گرین سگنل بھی تھا کہ باپ پارٹی والے اگر جانا چاہتے ہیں، لیکن پیپلز پارٹی کی قیادت نے ابھی وہاں پہ لوگ شامل نہیں کیے تھے کہ جو کراچی میں ان کا سسٹم ہے، اس سسٹم کے لوگ انہوں نے ایڈوانس پارٹی کے طور پر بلوچستان میں بھیج دیے تاکہ وہ وہاں پہ وہ کام شروع کرے جو کہ سندھ میں کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے باپ پارٹی کو ان کے پاس جانے سے روک دیا گیا، اور وہ اب ظاہری بات ہے بلوچستان سے ان کو کچھ ملتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے، جنوبی پنجاب سے کچھ ملتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے، سندھ میں بھی شاید اگر پرفارمنس کی بنیاد پہ ہو تو وہ اس طرح کے وہ تو حاصل نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے شہزاد اقبال صاحب، جیسے کہ صافی صاحب نے فرمایا ہے کہ شاید 2018 میں جس طریقے سے مینج کیا گیا تھا پی ٹی آئی کے لیے پورا الیکشن آر ٹی اے سسٹم بٹھا کے، پیپلز پارٹی شاید اس طریقے کی اس طرز کی فیورٹ ہونا چاہ رہی ہے یا سپورٹ چاہ رہی ہے اسٹیبلشمنٹ سے۔ اب اسٹیبلشمنٹ تو کہہ چکی ہے کہ وہ پولیٹیکل ہے، تو یہاں پر سوال یہ بنتا ہے کہ ان کو کامیابی مل سکے گی، کیونکہ بلاول بھٹو زرداری صاحب بڑے زور کے ساتھ پنجاب میں تو موجود ہیں۔ جی بہت شکریہ۔ مجھے لگتا ہے کہ ایک ہی فیورٹ پارٹی ہو سکتی ہے، یہ بڑا مشکل ہوتا ہے کہ دو پارٹیز کی سہولت کاری کی جائے اور بیلنس کریٹ کیا جائے، ان میں ایک کو تو شکوہ ہوگا ہی۔ تو میرے خیال سے اب یہ بڑا واضح ہے کہ 2018-17 میں جو فیسیلیٹیشن پاکستان تحریک انصاف کے لیے کی گئی تھی، اب وہ نون لیگ کے لیے کی جا رہی ہے۔ کچھ مہینے پہلے آپ کو یاد ہوگا یہ سننے میں آتا تھا کہ اگلے وزیر اعظم بلاول ہوں گے، سندھ سے سیٹیں لے جائیں گے، بلوچستان میں لوگ ان کو جوائن کریں گے، ساؤتھ پنجاب میں جوائن کریں گے، خیبر پختونخوا میں جوائن کریں گے۔ ایسا ہوا نہیں، بلکہ چند لوگ جو باپ کے تھے پارٹی کے، جو پیپلز پارٹی میں جا رہے تھے، جانا چاہتے تھے، ان کو بھی روک لیا گیا۔ ساؤتھ پنجاب میں کسی نے جوائن نہیں کیا کیونکہ وہاں پہ آئی پی پی پارٹی بن گئی، خیبر پختونخوا میں پارلیمنٹیرین پارٹی بن گئی۔ تو پیپلز پارٹی کے شکوہ ہے کہ کچھ لوگ ہمارے پاس آنا چاہتے تھے لیکن ان کو آنے نہیں دیا۔ دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ کا یہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ وہ لوگ پیپلز پارٹی میں آنا ہی نہیں چاہتے تھے کیونکہ ان کو پتا تھا یا تو ٹکٹ پی ایم ایل این کا ہوگا یا پنجاب میں تحریک انصاف کا ہوگا۔ تو یہ میرے خیال سے ان کے ریزرویشنز ہیں۔ جہاں تک اس کے علاوہ بات ہے پی ایم ایل این کی فیسیلیٹیشن کے حوالے سے، وہ تو آپ نے کل سن لیا، نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ میں لکھ کے دے سکتا ہوں کہ اگلا بات ہم ہی جیتیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ریس میں آپ اکیلے دوڑیں گے
तो रेस आप ही जीतेंगे जब आपके साथ होगा ही नहीं कोई दौड़ने वाला। तो ऐसा नहीं क्या शहजाद साहब, उनको नवाज शरीफ साहब को भी कहीं से लिखा हुआ मिलेगा ये, या वो खुद लिख के देंगे? मेरे ख्याल से लिखा हुआ मिल चुका है उनको। और बड़ा ऑब्वियस है ना, देखें 2018 में एटलीस्ट शहबाज शरीफ साहब बाहर थे, बल्कि शहबाज शरीफ साहब ये कह रहे थे कि उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट ने उनसे कमिटमेंट किए कि आपको वजीर आजम बनाएंगे। उनके जो दूसरे रहनुमा थे वो भी अपनी कैंपेन कर रहे थे, टेलीविजन पर भी आ रहे थे, लेकिन इस वक्त तो बिल्कुल ही उनके पास जो फील्ड है वो तो ओपन फील्ड है ना कोई कंपेटिटर है पंजाब में। पीपल्स पार्टी का वोट कम है, पीटीआई का अगर वोट है तो पता नहीं वो इंतखाबात में होंगे, अगर होंगे तो कितना फ्रीली वो इलेक्शन लड़ सकेंगे। तो नून लीग के पास तो मेरे ख्याल से मैदान इस वक्त पंजाब में फिलहाल खाली है। अगर सूरत बदलती है इलेक्शन के वक्त तो फिर देखा जाएगा। लेकिन साहब आपने भी जिक्र किया कि लिख के दिया जाएगा, तो इससे तो फिर वाज़ेह पैगाम ये है कि जो एपॉलिटिकल है वो फिर एपॉलिटिकल पार्शली कह सकते हैं। शरीफ साहब ने कहा है ना कि मैं आपको लिख के दे सकता हूं कि हम इलेक्शन जीतेंगे, तो मैं आपसे यही फरमा रहा हूं कि वो इसलिए लिख के दे रहे हैं क्योंकि उनको पता है जो फील्ड इस वक्त सेट की गई है उसमें वो अकेले दौड़ेंगे। जहां तक आप कह रही हैं एपॉलिटिकल है, मेरे ख्याल से ये हर पाकिस्तानी की खुशी हो सकती है एपॉलिटिकल हो। सही नजर तो नहीं आ रहा। ठीक है, आपको नजर नहीं आ रहा, लेकिन शौकत बादशाह साहब आपको क्या नजर आ रहा है? ये जो नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान एक रिफ्ट है, इसमें ऐसा कहीं तासुर तो नहीं हो रहा कि पीपल्स पार्टी जो है वो बहुत ज्यादा कॉर्नर्ड हो गई है या की जा चुकी है?